अस्सलाम वालेकुम। बात से बात के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज बात करूंगी मैं अपने स्कूल के हवाले से कि जब हम स्कूल जाते थे और वो क्या दिन थे, किस तरह हम स्कूल जाते थे, कैसे वापस आते थे, क्लासों में कैसे बैठते थे। तो वो जो मेरी यादें हैं ना, मैं आपसे शेयर करूंगी। लेकिन मैं बात शुरू करने से पहले ये बता दूं आपको कि हो सकता है कि थोड़ी बात तवील हो जाए, तो कुछ फिर मैं आज आपको बताऊंगी, कुछ मैं बाकी हिस्सा जो है वो कल आपको बताऊंगी। वो बकाया जो कहते हैं ना, बकाया कल दसांगे, वो फिर कल बताऊंगी आपको। हो सकता है अब मैं बोलना शुरू होंगी तो पता चलेगा भाई गल कितने तक पहुंच दी। अभी तो मैं बोलना शुरू ही नहीं हुई है, तो वो फिर बोलूँगी, क्योंकि मैं लिखती कुछ नहीं हूँ, सिर्फ ऐसे ही बोलती हूँ। और जो जो मेरे जहन में बातें आती जाएंगी मैं आपको बताती जाऊँगी। और गल कितने मुक्केगी फिर पता चलेगा। तो चलो जी, शुरू कर रहे हैं। बचपन की यादें हैं स्कूल के हवाले से। ये सुबह जी उठते थे, नाश्ता करो, फिर जो नाश्ता खा के सबसे पहला काम जो होता था वो ये होता था कि अब्बू के पास जाते थे। अब्बू जी पैसे दे दो। तो वो फिर अब्बू से पैसे मांगे जाते थे। वहाँ जो हमने जो खाना होता था, और क्या, पराठा तो हम घर से लेके जाते थे, लेकिन चना चाट मिलती थी बड़ी मज़े की। तो वो फिर हम लेके, सारी सहेलियाँ दो तीन जो होती थी, हम वो सारी मिल के हम फिर वो खाते थे। अपना अपना पराठा निकाला और चना चाट ये उसके साथ खा लेते थे, और वो मटके रखे होते थे, पानी पी लेते थे, और बड़ा मज़े का था। तो वो फिर अब्बू के पास जाते थे। अब्बू ਉਹ ਚਵਾਨੀ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਸਨ। ਚਵਾਨੀ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਸਾਂ। ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਚਵਾਨੀ ਪਾਣੀ ਜੇਬ ਵਿੱਚ, ਤੇ चलो भाई स्कूल का सफ़र शुरू। तो घर से निकलते थे, वो बैग होते थे, एक शनील के बैग होते थे, ऊपर डोरी का काम हुआ होता था, ऊपर जिप लगी होती थी। आजकल की तरह बैग नहीं होते थे हमारे कि भाई वो बड़े अच्छे खूबसूरत बैग हैं और बड़ी प्यारी प्यारी चीज़ें हैं। लेकिन हमारे ज़माने में ये नहीं था। या तो हथ में किताबा फड़ के इस तरह करके ले जाओ, तो या फिर एक शनील जे का बैग आंदा सी सीधी जिप वाला, वो भी बड़े खुश नसीबों के पास होता था। वरना हाथ में यूँ करके ना, बड़ी बुक्स नीचे, उसके ऊपर छोटी, और यूँ करके पकड़ा होता था। तो ये स्टाइल होता था जी लोगों के जाने का। बैग शैग इतने नहीं होते थे। तो वो चलो जी, बैग हमारे पास था, चलो बैग सी एक शनील दा, वो ऐसे आके स्टोर में टांग देते थे, वो बैग लटकाते थे और शुरू हो जाता था सफ़र। फिर हमारे बिल्कुल बराबर वाले घर में भी एक मेरी दोस्त रहती थी, वो जाती थी। और बिल्कुल गली के नुक्कड़ में एक घर था, वहाँ से भी एक, अब उनके नाम नहीं मैं लूँगी, मुझे नाम तो याद है लेकिन नाम नहीं मैं लूँगी, वो भी जाती थी। फिर उस गली के नुक्कड़ से हम पिछली गली में ऐसे टर्न कर लेते थे। वहाँ से फिर तीन चार पांच बच्चियाँ थी जो फिर और शामिल होती थी। तो दो एक घर से, दो एक घर से, एक घर से। तो वो फिर हम सारा वो का पूरा जत्था फिर असी तैयार उस गली में से ना, पिछली गली में से पकड़ते थे। वो कहते नक दी सिद्ध में चले जाओ, कितने नहीं मुड़ना बस। वो नाक की सीध में चलते ही चलते ही चलते ही चलते हम स्कूल पहुंच जाते थे। कोई ना बीच में मोड़ था, ना कोई वो था टर्न था, ना कुछ था, सीधा सीधा स्कूल का रास्ता सी। वहाँ पर स्कूल आ जाता था। चलो जी, स्कूल पहुँच गए। फिर वहाँ जाके अपनी अपनी क्लासेस में हम रख देते थे, वो अपने बैग रख दिए। और फिर वो एक हमारे चौकीदार अंकल होते थे, वो फिर एक इतना बड़ा सा वो था, अब भी होता होगा स्कूलों में, टन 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 बजता था कि भाई हुण चलो सारे इकट्ठे हो जाओ। उसे वो तराना पढ़ना होता था ना वहाँ पर। तो फिर वो सारे ग्राउंड में इकट्ठे हो जाते थे, और फिर सारी हर क्लास की एक लाइन बन जाती थी। वो सब लाइनें बन जाती थी, टीचर्स आके खड़ी हो जाती थी, और फिर वो तराना और शुरू हो जाता था। फिर वो तराना पढ़ने के लिए ज़्यादातर हर क्लास में से रोज़ाना दो तीन बच्चियाँ आती थी, कभी 5 क्लास में से, कभी 6 क्लास में से, इस तरह मुख्तलिफ़ क्लासों की बच्चियाँ फिर वो एक एक दिन पढ़ाती थी। तो वो जब हमारी क्लास की बारी आती थी, यकीन मनो तो है ना, कहीं मैं झूठ बोल रही हूँ,
میں ضرور ترانہ پڑھاتی تھی. وہ 3 لڑکیوں کو بلایا جاتا تھا کلاس میں سے، اور 3 میں سے ایک میں ضرور ہوتی تھی ترانہ پڑھنے والی، کیونکہ مجھے بڑا اچھا لگتا تھا. تو وہ پھر بچی کا ہاتھ اٹھاتی تھیں میں، اور پھر وہ اتنا پڑھ پڑھ کے نا پھر مجھے عادت بھی ہو گئی تھی. پھر ٹیچر خود ہی کہہ دیتے تھے بھائی آپ آ جائیں، آپ آ جائیں. تو پھر ہم بڑے شریف بچے بن کے جا کے کھڑے ہو کے 3 لڑکیاں، پہلے ایک بچی تلاوت کرتی تھی کسی بھی قرآنی آیت کی، مطلب چھوٹی صورت پڑھ دی، اور اس کے بعد پھر وہ ترانہ ہوتا تھا. پاک سرزمین شاد باد، وہ سب کو ہی پتہ ہے ترانے کا. پھر وہ پڑھا جاتا تھا ترانہ پڑھ کے. اس کے بعد وہ لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری. تو یہ پڑھا جاتا تھا. تو وہ پڑھ کے اور اس کے بعد ہی چلو. اور ایک بات میں آپ کو بتا دوں، ہم تو ساری زندگی جو اتنا غور ہی نہیں کیا، ٹیچروں کے سامنے پڑھتے رہے لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری. وہ تھوڑے دن پہلے میری ایک فرینڈ ہے، اس نے ٹویٹ کی تو میں نے پتہ چلا کہ لب پہ آتی ہے دعا، اور اسی ساری زندگی پڑھتے رہے لب پہ آتی ہے دعا. اوئے ہوئے، اب مجھے اتنی حیرانگی، یہ مجھے 20 دن پہلے یہ بات پتہ چلی ہے. حالانکہ ہم ٹیچروں کے سامنے پڑھتے تھے اور ہمیں بھی اتنی عقل نہیں تھی. ہم لب پہ آتی ہے دعا پڑھتے تھے، اور وہ صحیح لفظ جو ہے لب پہ آتی ہے دعا. لیکن یہ مجھ پہ انکشاف یقین مانے تھوڑے دن پہلے ہی ہوا ہے، ورنہ مجھے پتہ ہی نہیں تھا، احساس ہی نہیں تھا کہ ہم اتنی غلطی کے ساتھ یہ پڑھتے رہے ہیں. لیکن جوش و جذبہ ہمارا جو ہے نا، وہی تے تسی داد دے دو، وہ کمی نہیں ہوندی سی. تو چلو جی، وہ بھی ہو گیا، لب پہ آتی بھی ہو گیا، اور یہ بھی ہو گیا. اس کے بعد پھر ہم لوگ کلاسوں میں جانے کا شروع ہو جاتا تھا کہ بھئی اب اپنی کلاس میں جائیں. تو وہ اپنی اپنی جب کلاس میں جانے لگتے تھے نا، تو پھر وہ ٹیچرز کھڑی ہوتی تھیں کونے پہ ہر کلاس کے، اور وہ کلاس ٹیچر وہ چیک کرتی تھیں. وہ یوں یوں کر کے بچیاں اپنے یوں یوں کر کے ہاتھ دکھاتی ہوئی نا آگے سے جاتی تھی کہ کسی بچی کے ناخن بڑے نہ ہوں، کوئی نیل پالش نہ لگی ہو، کوئی بےہودگی برداشت نہیں کی جاتی تھی اسکولوں میں. تو وہ ٹیچر چیک کرتی تھی آپ کے شوز کہ بھئی یہ صاف ہیں کہ نہیں، اور دوسری سب سے بڑی کہ ناخن، اس اصل بچی ہاتھ دکھاتے ہوئے ہم لوگ نا گزرتے جاتے تھے. وہی اسکول سے ناخن رکھنے کی بالکل اجازت نہیں ہوندی سی. تو وہ پھر چیک ہوتا تھا، کلاسوں میں جا کے بیٹھ جاتے تھے اپنی اپنی جگہ پہ. جو ایسے ڈیسک ہوتے تھے اور وہ ان پہ جا کے بیٹھ جاتی تھیں. 2 لڑکیاں، کبھی 3 لڑکیاں ہوتی تھیں. کبھی کلاس میں حاضری کم ہوتی تھی بچیاں، کسی دن غیر حاضری ہوتی تھی. وہ اسی اتنے خوش ہونے سا شکر ہے جیسے کھلے ہو کے بیٹھا کہ 2 کڑیاں ایک ڈیسک پہ بیٹھن گیا. میں 3 بیٹھتے تھے، بڑا جڑ کے بیٹھنا پڑتا تھا. تو وہ پھر بیٹھ جاتے تھے. چلو جی، اس کے بعد پھر ٹیچر آتی تھیں، وہ جیسے جو بھی کلاس پیریڈ ہوتا تھا اس حساب سے وہ پڑھاتی تھیں. لیکن ہمارے اسکول میں یہ تھا کہ 2 کلاسیں ایسی تھیں جو دریوں میں بیٹھتی تھیں، اور باقی کلاسوں کے لیے بینچ اور ڈیسک تھے. تو پھر وہ تقریباً مہینے بعد نا اس کلاس کو چینج کیا جاتا تھا. تو پھر وہ بینچ والے جو ہیں وہ دریوں پہ چلے جاتے تھے، اور دریوں والے جو ہیں نا وہ بینچاں تے آ جاندے سن. دیکھو بھئی، کہتے نے کدی دے دن وڈے تے کدی دیاں راتاں. وہ حساب سی ساڈا. کبھی ہم بینچ پہ بیٹھتے تھے، پھر اگلے مہینے وہ جب ٹرن آ جاتی تھی اور نیچے جا کے بیٹھ جاؤ دریاں دے اوپر، تو پھر دری پہ بیٹھ جاتے تھے. تو چلو بھی صحیح ہے. ہمارے ہیڈ ماسٹر صاحب وہ اتنے سخت تھے، ان کی آنکھیں تھیں اوئے ہوئے ہوئے. میں کہتی ہوں میں نے اتنی، یا پتہ نہیں ان کی آنکھیں اتنی خوفناک تھیں، یا وہ مطلب ایسے غصے سے دیکھتے اتنا خوفناک تھے، مجھے سمجھ نہیں. لیکن ہم لوگ ڈرتے بہت تھے ان سے، اتنا ڈر لگتا تھا. ہیڈ سر آ گئے، ہیڈ سر آ گئے، ہیڈ سر آ گئے. وہ ساریاں کڑیاں دی جان نکل جاندی سی کہ ہیڈ سر نہ ہو گیا جو موت دا فرشتہ آ گیا. اتنا ڈر لگتا تھا کہ وہ. اور پھر جس کلاس میں وہ بڑا صبح بھی اٹھ کے چکر لگاتے تھے، اور پھر کلاسوں میں آ کے وزٹ بھی کرتے تھے، اچانک آ جاتے تھے کسی بھی کلاس میں گھومتے ہوئے آگے. ان کو دیکھتی سارے بجاؤ اٹھ کے کھڑے ہو جانے سے اس طرح کر کے. وہ بڑے عزیز سعادت مند، ان کو دیکھتے ہی پوری کلاس کھڑی ہو جاتی تھی. اور پھر وہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے ایسے چکر مار کے ایسے ایسے دیکھ کے کر کے چلو جی چلے گئے. اور ہم لوگ کہتے تھے اللہ میاں چلے جان، کچھ پچھڑ نہ ساڑے کولو جان نکل دی سی ساڑی. تو وہ پھر بعض دفعہ ایسا ہوتا تھا جیسے ٹیچر پڑھا رہی ہیں تو وہ کھڑے پکڑ لیتے تھے ان کے ہاتھ سے کتاب، یا کہتے کسی بھی بچی سے کوئی سوال پوچھ لیتے تھے. اوئے ہوئے ہوئے. وہ کہتے نا وزیر خارجہ دیاں
ਲੱਤਾਂ ਕੰਬਣੀਆਂ। ਉਹ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਅਸੈਂਬਲੀ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋਇਆ ਵਾਕਿਆ। ਉਹ ਵਾਕਈ ਮੈਨੂੰ पता है किस तरह लत्तां कांपदियाँ, क्योंकि हमारी भी टांगें कांप रही होती थी। सो इतना डर लग रहा होता था कि हेड मास्टर साहब हमसे ना कुछ पूछ लें भाई। डर लगता था कि अगर सही सवाल का जवाब हमने सही ना दिया तो पता नहीं फिर हमारा क्या शुरू। उनकी आंखों से बड़ा डर लगता था। मुझे इतना डर लगता था उनकी आंखों से, पता नहीं क्या था उनकी आंखों में। इतनी खौफनाक आंखें मैंने ज़िंदगी में बहुत कम देखी जितना मुझे आज भी उनकी आंखें। और हालांकि वो कुछ भी कहते नहीं थे, लेकिन पता नहीं क्यों उनसे इतना मुझे डर लगता था। और सारी लड़कियां ही डरती थी। चलो जी, वो पे चक्कर वक्कर लगा के चले जाते थे। टीचर्स हमारी बड़ी अच्छी होती थी, अच्छे ज़माने थे, टीचर्स भी बड़ी अच्छी थी, सादी सादी टीचरें होती थी। वो बच्चे अगर मेकअप नहीं करते थे या बच्चियाँ इतना वो कहते हैं लप्पा लुप्पा सुर्खियाँ सुर्खियाँ, और बच्चियाँ भी नहीं करती थी। टीचर्स भी उतने ही सादे थे, कोई इतना मेकअप नहीं करती थी, सादे सादे कपड़े पहन के आती थी। बहुत अच्छी हमारी टीचर्स थी, मतलब वो मोहब्बत भी करती थी। और सादे ज़माने थे ना, तो टीचरें भी वो सादी सादी रहती थी। तो हमारी एक मुझे जो कुछ टीचर्स के नाम याद आए, मिस सरफराज थी, मिस किश्वर, मिस राश्ता, मिस नसरीन और मिस रिहाना। इन चीज़ों के, इन टीचर्स के तो मुझे नाम याद हैं। तो वो जो उनमें सबसे ज़्यादा फेवरेट, मेरी सारी अच्छी थी, जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद, मतलब वो टीचर मुझे बहुत प्यार करती थी, वो थी मिस सरफराज। वो बहुत मुझे प्यार करती थी, मतलब कि एक स्टूडेंट होता है ना, जैसे उनको अच्छा लगता है किसी को, तो वो मुझे बहुत करती थी। वो बड़ी हर जगह जो है ना, मुझे बड़ी शफ़क़त रखती थी मेरे साथ। और मुझे जो उस मिस सरफराज भी बहुत अच्छी लगती थी, और मिस किश्वर जो थी ना, वो बड़ी प्यारी लगती थी। मिस किश्वर जिस दिन कपड़े नए पहन के आती थी, हम इतने खुश होते थे कि भाई मिस किश्वर नया जोड़ा पहन के आई है। हम सहेलियाँ एक दूसरे को बताते थे कि भाई मिस किश्वर का जोड़ा देखा है, कितना प्यारा लग रहा है। वो जो कलर पहनती थी उन पे सज जाता था। तो इतनी हमें अच्छी लगी। हमारी फेवरेट कपड़ों के हवाले से हमारी फेवरेट जो है ना, मिस किश्वर थी। तो वो फिर उनकी, हमारे जब हम पढ़ते थे ना, उसी दरमियान ही उनकी शादी हुई। उसी दरमियान ही ना उनकी शादी हुई। तो वो जब उनकी शादी हुई तो उसके वो थोड़े दिन छुट्टी पर रही। उसके बाद वो जब आई ना, तो उन्होंने मेकअप करके आना, और अच्छे अच्छे शादी के बाद जैसे नए नए दुल्हन कपड़े पहनती है, और थोड़ा उन्होंने ज्वेलरी भी पहनी होती थी। तो इतनी प्यारी लगती थी। हम बच्चियाँ एक दूसरे को बताती थी, यार मिस किश्वर का जोड़ा देखा है, कितना अच्छा लग रहा है, मिस किश्वर कितनी अच्छी लग रही हैं। वो फिर हमें बहुत प्यारी लगती थी। वो शादी के बाद वो बहुत अच्छे अच्छे कपड़े पहन के आती थी ना, उस हवाले से। और वैसे भी वो अच्छी लगती थी कि हम उनको, उनके जोड़ों के, हालांकि वो टीचर भी बहुत अच्छी थी, लेकिन पता नहीं हमें उनके कपड़े, उनके जोड़े क्यों अच्छे लगते थे। तो ये टीचर्स की बात हो गई। फिर हमारे एक सर होते थे, हाशिम, सर हाशिम। तो वो हमें मैथ पढ़ाते थे। तो वो उनका एक ख़ास स्टाइल था कि अगर कोई लड़की बातें कर रही है, हम जैसे ओ कुड़ी आपस लग जाते थे ना क्लास में, तो वो फिर क्या करते थे, चौक का टुकड़ा तोड़ते थे और सीधा निशाना मारते थे उस लड़की उसकी तरफ। वो इतना निशाना पक्का सी, वाकई आके लग जाती सी। वो चौक का टुकड़ा ना टिक करके आके लगता था। तो फिर सर कहते थे, देखो भाई इधर बोर्ड वाल देखो, तुसी की गल्लां करन लगियां होई हो। तो वो फिर हम फटाफट मुतवज्जो हो जाते थे। उनका एक ख़ास स्टाइल ये था। और एक हमें सिंधी पढ़ाते थे, अज़ीज़ुल्लाह सर। वो हम सिंधी, ओए होए होए सिंधी शुरू हुई है, वो समझ ही नहीं आती सी कि सर कह की रहे ने। इन्ने नुकते, वो एक लफ्ज़ 'ਚ चार चार नुकते। वो कहते ना, ये इस तरह लंघ जाती सी बस सिर दे उपरों। सर बेचारे कोशिश करते थे, पूरा हमने कभी पढ़ा ही नहीं, सिंधी लिया के थोप दी थी साढ़े सिर दे उत्ते। किस तरह पढ़िए, वो समझ ही नहीं आती थी। वो सर बेचारे तो बहुत मेहनत करते थे हम पर, लेकिन हमें कुछ समझ नहीं आती थी। तुम जो नालो छाए, तुम जो पीजो नालो छाए, ये हमने उनसे जुमले सीखे थे। यकीन माने इसके अलावा इतना लिखने में इतना समझ नहीं आती। थोड़ा सा समझ लेती हूँ, लेकिन ज़्यादा मुझे अभी भी समझ नहीं लगती है। लेकिन फिर हम जब उन्होंने हमें सिखाया ना कि तवां जो नालो छाए, तवां जो पीजो नालो छाए, तो फिर हम जो है ना लड़कियाँ, हम आपस में ना, और तुंजो नालो छाए और तुझो पीजो नालो छाए। फिर हम वो ना इस तरह करके एक दूसरे से करते थे कि हमने नए नए जुमले सीखे थे ना। तो फिर हम उसी बात को
दोहराते रहते थे लड़कियां आपस में, तुम जो ना लो चाय, तुम जो पी जो ना लो चाय। तो इसका मतलब ये है कि तुम्हारा नाम क्या है और तुम्हारे बाप का नाम क्या है। तो फिर हम जो है वो एक दूसरे बड़े हम खुश होते थे कि हमने सिंधी सीख ली है। ये दो जुमले सीख के वो कहते उंगली कटवा के शहीदा चना कर लिया, और हम आज तक वो जुमले याद है, इसके अलावा सिंधी कुछ नहीं आती है। तो एक वो उन्होंने हमें बताया था, कोई शायरी की कोई चीज़ थी, सर हमें पढ़ाते थे, लेकिन अब मुझे नहीं पता वो क्या था। लेकिन वो बेचारे तो बड़ी मेहनत से पढ़ाते थे कि धन त धनी न त विकणो खणी, वार त खणी न त कूड़ा खणी। वो सर पढ़ाते थे, अल्लाह मियाँ एक ही चीज़ है, कुछ समझ ही नहीं लगती थी। वो बेचारे हमें समझाते तो होते थे, लेकिन वो इतना समझ नहीं लगती थी। लेकिन वो ये जुमले मुझे आज तक याद है। सर अज़ीज़ पढ़ाते थे और फिर हम याद करते थे, लेकिन यकीन माने मुझे आज भी इसके मतलब नहीं पता कि धन त धनी न त विकणो खणी, वार त खणी न त कूड़ा खणी। इसमें कुछ ऐसा था कि कुछ बालों का जिक्र है, कुछ कंघी का जिक्र है, पता नहीं क्या है, उन्होंने बताया था लेकिन मैं भूल गई हूँ। लेकिन ये जुमले मुझे याद है कि हमने याद किए थे। वो जब सिंधी के वो शुरू हुई थी ना, तो फिर हमें बड़ा मुश्किल लगता था, ओए होए कि एक ही मुसीबत आ गई। बहरहाल वो मुझे याद आ गया, सर अजीज़ुल्लाह होते थे, वो शलवार कमीज़ पहन के आते थे और बड़ा उनका एक ख़ास स्टाइल होता था। सर हाशिम जो थे ना, वो पैंट शर्ट पहन के आते थे, लेकिन सर अजीज़ुल्लाह जो थे हमारे सिंधी पढ़ाने वाले, वो शलवार कमीज़ में ही आते थे। तो बहुत अच्छे हमारे टीचर्स थे, बहुत मोहब्बत करने वाले, प्यार करने वाले। लेकिन वो कभी कभार ऐसा कोई टीचर आ जाता था, वो लड़कों को बनाते थे, ओ मुर्गा बन जाओ तो चलो भी में लड़के। लेकिन हमारी क्योंकि ऐसी क्लासें थी कि लड़कों की क्लासें अलग थी और लड़कियों की अलग थी, तो इसलिए हमें वो ज़्यादा वो नहीं पता चलता था कि जैसे लड़कों के साथ क्या हो रहा है। लेकिन कभी कभी उसी स्कूल में अलग पोर्शन था, तो हम जैसे पानी पीने के लिए बाहर जाते थे या वाशरूम जाना होता था, तो टीचर से इजाज़त लेके जाते थे, प्यास लग रही है तो बाहर। तो फिर हम जब वहाँ से गुज़र के जाते थे ना, तो अक्सर लड़के ओ मुर्गे बड़े होते सर वो सर ने उनको मुर्गा बना के सजा दी होती थी, और वो नीचे से हाथ निकाल के ना मुर्गे बने होते थे। ओ फिर हम लोग आके बताते थे, ओ सर फलाने सर ने मुर्गे बनाए हुए नहीं होते, बाहर खड़े हम बच्चियाँ एक दूसरे को बताती थी। लेकिन वो लड़कों को ज़्यादा मुर्गे शुर्गे वाली सजाएं जो होती थी ना, वो लड़कों को दी जाती थी। हमें तो ये होता था, नहीं याद करते फुट्टे पैंदे सन हत्थ दे उत्ते, हत्थ अगे करो, ਉਹ ਇੰਨੀ ਜ਼ੋਰ ਜ਼ੋਰ ਦੀ ਫੁੱਟੇ ਮਾਰਦੇ ਸਨ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ, ਹਾਏ ਅੱਲਾ ਤੋਬਾ ਤੋਬਾ, टड़क टड़क फुट्टे लगते सन। कि वो क्लास में अगर टीचर अचानक आ गई है, बच्चियां बात कर रही हैं, बच्चे दे ते नज़र पै गई, ओदी शामत आ गई, चलो भाई हो जाओ खड़े तो फुट्टे खाओ, चलो भी हाथ अगे करते जाओ तो फुट्टे खाते जाओ। ओए होए बड़ी दर्द होती थी, लेकिन क्या करें, खाने पड़ते थे। अब ना खाओ तो भाई कौन लड़े, टीचर दे अगे कौन बोलेगा। तो ये फिर इस तरह ये स्कूल की होती थी। और स्कूल का यूनिफॉर्म जो होता था ना, स्कूल का यूनिफॉर्म होता था, मैं आपको बताती हूँ, एक ब्लू कलर की शर्ट होती थी, वाइट दुपट्टा और वाइट शलवार, वाइट शूज़। तो ब्लैक भी पहन लेते थे, लेकिन वाइट भी ज़्यादा होते थे। और उस पर वो एक एक चूना टाइप आता था, फिर बूटों के ऊपर ना फेरते होते थे, पॉलिश ऐसा होता था वो लिक्विड सा। और एक वी होती थी, वाइट कलर की वी। और कमीज़ में जेब ज़रूर होती थी, इतने सीधे हाथ तक जेब। और बहुत ज़्यादा शौकीनी होंदी सी ना, दो जेबां कमीज़ के ऊपर, कि दो जेब हैं, उसमें पेंसिल रख लो, कुछ रबड़ रख लो, कुछ भी रख लो। वो फिर जेब एक एक तो ज़रूर होती थी हर बच्ची के जेब लगी हुई शर्ट में, लेकिन बाज़ की दो होती थी। हमारी अम्मी हमारे सीती थी, अम्मी के अम्मी दो जेबां ला दियो साड़ी कमीज़ से, ਅਸੀਂ रखना भी चीज़ा रखनी, पेन रखना होंदा है कुछ, दो जेबां ला दियो। तो अम्मी ने फिर दो जेबें लगा के सीनी। और फिर उसमें होता था रिबन डाल के ना, रेड कलर के रिबन, और दो चोटियाँ बनती थी। आप एक बना लें, आप दो बना लें, लेकिन रिबन जो उसमें रेड कलर की लगनी होती थी, इसके अलावा आप कोई कलर के रिबन नहीं डाल सकते थे। तो वो ज़्यादातर मेरी अम्मी तो मेरी दो चुटियाँ बनाती होती थी, और दो चुटियाँ बना के वो नीचे से रिबन डाल के उसको फिर डबल कर देती थी। वो यहाँ पे दो चुटियाँ, क्योंकि मेरे बाल बड़े लंबे थे ना, तो वो इतने प्यारी लगती थी ना दो चुटियाँ, और इतने फुल बने हुए,
اور وہ بڑی اچھی لگتی تھی. وہ پھر اسکول میں جاتے ہوئے نا پھر 2 چھٹیاں زیادہ تر، 1 چھٹیاں میں بہت کم بناتی تھی، 2. کافی میں بڑی ہو گئی تھی نا جب تک بھی میری 2 چھٹیاں تھیں. اور ابھی مجھے کبھی کبھی شوق آتا ہے کہ 2 چھٹیاں بنائے نا تو اچھا لگتا ہے. تو ایک دفعہ میں کراچی گئی تو میری بھتیجی نے نا میری ایسے ہی بیٹھے بیٹھے اس نے کہا کہ پپا میں آپ کی بناتی ہوں 2 چھٹیاں. میں نے کہا چلو بناؤ. تو پھر اس نے میری 2 چھٹیاں بنائیں، بڑے اس نے مجھے تیار شیار کیا اور بڑے عرصے بعد میں نے دیکھا کہ وہ میں 2 چھٹیاں بنائی ہیں. اتنا مجھے اچھا لگا نا کیونکہ اب 2 چھٹیاں کوئی بناتا ہی نہیں ہے. پہلے تو اتنا اتنا بچیاں بناتی تھیں اسکول جاتے وقت، پھر گھر میں بھی کہیں بھی جا رہے ہوں 2 گتاں اتنیاں سوہنیاں لگدیاں سن. پتہ نہیں کیوں نہیں لوگ اب بناتے ہیں، مجھے نہیں سمجھ اس بات کی. لیکن پہلے زمانے میں نا 2 چھٹیاں ضرور بچیاں بناتی تھیں. یہ خاص وہ اسکول جانے والی بچیوں کا نا ایک نشانی ہوتی تھی. تو چلو جی، وہ 2 چھٹیاں ہوتی تھیں اور یہ اس میں پھر ہم ربڑ رکھ لیتے تھے، پینسل رکھ لی اپنی جلدی سے. کچھ وہ جڑی چوانی ملتی سی وہ بھی اسی جیب میں ہوندی سی، اس جیب میں وہ چوانی رکھ لی جاتی تھی. اور وہ پھر جب وہ وقفہ ہوتا تھا انٹرول، تو پھر اس میں جا کے نا ہم سامنے سے انکل کھڑے ہوتے تھے. وہ چنا چاٹ چھولے جس کو کہتے ہیں، وہ ایسے پیالیوں میں ڈال کے انہوں نے رکھے ہوتے تھے. پھر ہم کہتے ہیں انکل انکل ہمیں جلدی دے دیں، انکل ہمیں دے دیں. اتنا رش ہوتا تھا وہاں پہ. انکل، خالو. زیادہ تر بچے خالو کہتے تھے، انکل اتنا نہیں کہتے تھے. کچھ کچھ بیچ میں انکل بھی کہتے تھے. اور خالو ہمیں دے دیں. وہ اتنا رش ہوتا تھا، چاروں طرف سے ریڑھی کو بچوں نے گھیرا ہوتا تھا. خالو ہمیں دے دیں، خالو مجھے پہلے دے دیں، خالو مجھے پہلے. ایک خالو اتنے بچے ہوں وہ کی کرے بیچارہ. بہرحال وہ ہم وہ لے کے آ جاتے تھے. پھر ہم وہ ہمارے جو گیٹ کے اندر آ کے نا پھر ہم اپنے اپنے وہ جیب میں سے برآمد کرتے تھے پراٹھا. تو وہ پراٹھا ہوتا تھا، کوئی اچار لے کے آیا ہوتا تھا، کبھی کبھی گھر سے انڈا بھی اس میں رکھ لیا جاتا. بٹ ہم 4 لڑکیوں کا ایک گروپ تھا تو پھر ہم اپنے اپنے برآمد کرتے تھے بھی کی لے کے آیا. نال چنا چاٹ ہوندی سی اور پھر وہ ہم وہ پراٹھے کے ساتھ لگا کے، کوئی اچار ہوتا تھا، کوئی انڈا. اتنا مزہ آتا تھا، وہ اتنا مزہ آتا تھا نا. ویسی چاٹ جو ہے نا وہ شاید وہ زمانے اچھے تھے، کیا بہترین ہوتی تھی. میں آج تک وہ بھولی نہیں ہوں. ایک ریڑھی کے اوپر ایک چھوٹی کانچ کی پیالیاں ہوتی تھیں، اس میں لوگ چائے بھی پیتے تو اسی اسٹائل کی تھیں. اور اس میں چنا چاٹ ہوتی تھی. نہ کوئی جراثیم کا ڈر تھا، نہ کسی اور چیز کا خوف تھا. اور آرام نہ جاؤ لے کے کھا لو، کوئی مسئلہ نہیں. نہ تسی بیمار ہونا ہے نہ تسی کچھ. وہ آج تو ادھر ہاتھ نہیں لگاؤ بھائی یہ چیز جراثیم ہے، وہ باہر سے آپ کچھ لے کے نہیں کھاؤ، یہ گندا ہے، یہ ہے، یہ برتن ٹھیک نہیں ہے. اب تو اتنے مسئلے نکل آئے، ہم نے تو پتہ ہی نہیں ہوتا تھا. وہ بس چنا چاٹ لیتے تھے اور کھا کے بس. اس کے علاوہ کوئی عیاشی نہیں ہوتی تھی بھائی کہ بھئی اور کچھ آپ لے کے کھا لیں یا کچھ کر لیں. لیکن ہم یہ کرتے تھے کہ اپنے اپنے گھر سے وجہ سے لے کے آتے تھے نا ہم لوگ یہ پراٹھے وغیرہ. تو پھر ایک دن ایک بچی لیتی تھی تو وہ جا کے 2 آنے کا، ایک آنے والی چھوٹی ملتی تھی اور 2 آنے کی جو ہے نا وہ بڑا تھوڑا پیالہ ملتا تھا. تو وہ پھر ہم لوگ 2 لے لیتے تھے. جیسے ہم 4 بچیاں ہوتی تھیں نا تو ایک لڑکی وہ ایک دن لے لیتی تھی، ایک لڑکی ایک دن لے لیتی تھی. اس طرح کر کے باری باری ہم لوگ پھر اس طرح وہ لے لیتے تھے اور وہ پھر ہم لوگ کھا لیتے تھے. اور اس میں آپ کو یہ بھی بتاؤں ایک مزے کی بات کہ ہمارے اسکول میں جو ہے نا اسکولوں میں بینک والے بھی آتے تھے، حبیب بینک لمیٹڈ والے. تو وہ جو ہے نا حبیب بینک کی طرف سے ایک بندہ آتا تھا، ایک مخصوص دن ہوتا تھا. وہ اتنا سا اس کے پاس ایک بیگ ہوتا تھا اور وہ آتا تھا اور پھر جن بچوں نے پیسے جمع کر، ان بچوں کے اکاؤنٹ کھلتے تھے اسکول میں. تو وہ بچوں کے اکاؤنٹ کھول دی تاکہ شوق ہوتا تھا کہ بچوں کو ایک جمع کرنے کی عادت بچپن سے ڈل جائے، وہ نہ کریں. تو پھر وہ اسکول میں جب وہ شروع ہوا تو میرے ابو نے کہا کہ نہیں آپ بھی کھول لو. اور ہمیں خود بھی شوق ہوتا تھا. شوق صرف اس چیز میں تھا، وہ آتے تھے نا ہفتے بعد تو وہ دیکھ کے جاتے تھے. یا تو ایک کاپی کا کور ہوتا تھا ان کے پاس بڑا پیارا سا، ہم کاپی پہ چڑھا لیتے تھے. یا پھر وہ ایک پینسل، ربڑ، شارپنر، یہ چیزیں ان کے پاس ہوتی تھیں. اور پھر وہ بچوں سے کہتے تھے کہ اپنے اپنے پیسے جو جمع کرانے آتے تھے کہ بھئی آپ اس میں سے کون سی چیز لینی ہے. ایک چیز ملتی تھی
تو پھر ہم یوں کر کے جا کے دیکھتے تھے اللہ کیڑی چیز لئیے، اتنی اچھی اچھی چیزیں ہوتی تھیں لیکن ملنی ایک ہوتی تھی. تو پھر کبھی ہم وہ اس کا کاپی کا کور لے لیتے تھے، کبھی ربڑ اٹھا لیتے تھے، کبھی انکل ہمیں یہ شارپنر دے دیں، کبھی پینسل دے دیں. وہ دیکھیں بینک اپنی طرف سے بچوں کو دیتا تھا صرف یہ سکھانے کے لیے کہ بچے اس طرح بچت کی ان کو عادت بھی پڑے اور وہ یہ سیکھیں. تو وہ بندہ بھی بھیجتے تھے. پتہ نہیں اب مجھے میں نے نہیں کبھی سنا کبھی بینکوں میں ایسی کوئی اسکیم ہو یا وہ ہو. اب تو بچے پیسے اتنے لیتے ہیں اور سارے خرچ کر دیتے ہیں. وہ ایک اتنا کارڈ سا ہوتا تھا، ایسے جیسے بک ہوتی ہے نا اس طرح کا کارڈ ہوتا تھا. اس میں 4 آنے اور 8 آنے لگانے کے نا کھانچے سے بنے ہوتے تھے. تو پھر ہم وہ اس میں لگاتے رہتے تھے پورا ہفتہ. 4 آنے لا دو 8 آنے لا دو، اس طرح وہ دونوں طرف بڑے اور چھوٹے بنے ہوتے تھے. اور پھر یوں بند ہو جاتا تھا جیسے عید کارڈ ہوتا ہے نا اس طرح کے کارڈ ٹائپ ہوتا تھا. پھر اس میں ہم لگاتے جاتے تھے اور وہ پھر وہ بھر جاتا تھا. جیسے 10 روپے ہو گئے پورے، یا آپ نے 8 آنے ہی لگا دی ہیں تو زیادہ، یا 4 آنے لگائے، پھر وہ جا کے وہ کارڈ اس طرح بھرا ہوا ان کو دے دیتے تھے. وہ ہمارے اکاؤنٹ میں لکھ لیتے تھے کہ بھئی اتنے 10 روپے آئے ہیں، بھائی اتنے آئے ہیں. تو وہ پھر آپ کے اکاؤنٹ میں وہ پیسے جمع ہو جاتے تھے. آپ کو ایک ربڑ پینسل یا وہ ایک کور مل جاتا تھا اور تسی خوشی خوشی آ جاندے سو کہ پیسے جمع ہو گئے نے. اور سانو انعام بھی، مطلب ایک انعام ہی سمجھتے تھے ہم اس کو کہ ہمیں وہ مل گیا ہے. تو پھر وہ ہم لوگ لے کے آ جاتے تھے. اور پھر ایک بچی جاتی تھی، ایک بچی کو اجازت ہوتی تھی جانے کی. جیسے ایک بچی ہو کے آ گئی ہے تو پھر جب وہ کلاس میں واپس آئے گی نا، پھر دوسری اگر کلاس میں بچی ہے تو پھر وہ جائے گی. تو پھر وہ جو پہلی بچی جاتی تھی نا وہ آ کے خوشخبری سناتی تھی کہ آج یہ چیزیں ہیں، یہ پینسل ہے، یہ ہے وہ. آ کے آتی فوراً اطلاع کرتی تھی کہ آج یہ چیز بڑی اچھی ہے. تو پھر وہ دوسری بھی جاتی تھی، پھر وہ دیکھتی تھی کہ ہاں بھائی اب مجھے کیا لینا ہے. تو پھر ہم وہ جمع کرا کے اور لے کے آ جاتے تھے. اور وہ فوراً کاپی پہ گھر آ کے کور چڑھانا اور وہ کرنا. اتنے خوش ہوتے تھے کہ حبیب بینک لمیٹڈ کی طرف سے یہ بچوں کے لیے جو تھا نا اسکیم تھی. مجھے نہیں لگتا کہ اب وہ اسکیم ہے. اگر ہے بھی ہے تو میرے علم میں نہیں ہے. اب سارے بچے پڑھتے نہیں ہیں وہ اس میں گورنمنٹ اسکولوں میں. ہم تو گورنمنٹ اسکول میں پڑھتے تھے تو ہمیں تو پتہ ہے. اب تو بڑے بڑے اسکول آ گئے ہیں جی، بڑے بڑے نام آ گئے ہیں، بڑے بڑے وہ اتنے ہیں کہ اب گورنمنٹ اسکولوں کو کون پوچھتا ہے. لیکن ہم تو گورنمنٹ اسکول میں ہی پڑھے تھے اور وہی ہمارے جو یادیں ہیں تو ہم نے اسی حساب سے شیئر کرنی ہے. پھر جب میری شادی طے ہوئی نا تو پھر وہ میرے اکاؤنٹ میں سے نا تقریباً 3,000 روپے نکلے تھے. آپ سوچیں 3,000 روپے بہت بڑی رقم تھی. لیکن وہ 4 آنے 4 آنے 2 آنے 8 آنے کر کے ہم پورے ہفتے میں جمع کرتے تھے. 3,000 نکل آیا اکاؤنٹ وچوں. دیکھو ایسے میں کہتی ہوں آج کے لاکھ کے برابر تھے کہ اتنے. مجھے نہیں پتا ویلیو کیا تھی اس وقت آج کی، لیکن اس وقت سب حیران اتنا ہوتے تھے وہ 3,000 جمع کیتے ہوئے. اس طرح ہم بچے پیسے جمع کر لیتے تھے. بچوں کو پھر عادت بھی پڑتی تھی. لیکن آج کوئی ایسی بات نہیں ہے. بچے جتنے پیسے دیں وہ سارے خرچ کر دیتے ہیں. ان کو بالکل احساس نہیں ہے کہ ہم تھوڑے سیونگ، بچپن سے سیونگ کی عادت ہونی چاہیے. گھر میں گلک مٹی کے ہوتے تھے وہ لا کے دیے جاتے تھے. اس میں بچے بینک میں نہیں بھی کرتے تھے نا تو اس میں 1 آنا 2 آنا ڈالتے رہتے تھے. وہ آنے دی بھی میں تانوں سٹوری چلو دس دواں. آنا کی ہوندا سی کم بخت. میں بار بار کہہ رہی ہوں آنا. جن لوگوں کو نہیں پتا نا ان کو بتا دو کہ ایک پائی ہوتی تھی، اس پہ ایک لکھا ہوتا تھا. 1 پائی اس کو کہتے تھے. ایک ہوتی تھی 2 پائی، اس پہ دو لکھا ہوتا تھا 2 پائی. ایک ہوتا تھا 5 پائی، اس پہ 5 لکھا ہوتا تھا. اسکوائر وہ ہوتا تھا 5 پیسے کا سکہ. اور ایک ہوتا تھا 10 پائی. وہ ایسے جیسے پھول ہوتا ہے نا، ایسے کنارے کنارے بنے ہوتے تھے، اس پہ 10 پائی لکھا ہوتا تھا. اور ایک ہوتا تھا 4 آنے اور ایک ہوندا سی 8 آنے. اس کے بعد ہوتا تھا روپیہ. اور روپیہ تو خیر کدی اسی دیکھیا ہی نہیں سی، سوال ہی پیدا نہیں. وہ جو ایک 5 پائی اور جو 1 پائی ہوتی تھی نا وہ ہوتا تھا 1 آنا. اور جو 10 پائی، 10 پیسے مطلب پائی اس کو کہتے تھے 10 پیسے تو 2 پیسے، وہ ہوتے تھے 2 آنے. اور جو 25 لکھا ہوتا تھا نا جس پہ، وہ ہوتا تھا 4 آنا. اور جس پہ لکھا ہوتا تھا 50 وہ ہوتا تھا 8 آنا. تو وہ پھر جو ہے نا 1 پائی تو 2 پائی پائیاں کہندے سا سی بھائی. تو وہ آج کل تو بڑے اور چیزیں آ گئی. اب تو وہ دکھ ہی نہیں، وہ نایاب ہو گئی. وہ نایاب زمانوں کے ساتھ پتہ نہیں کتنے
गुम हो गई और चीज़ां पाइयां छाइयां थोड़ी नज़र ही नहीं आती। अब तो 5 रुपए का सिक्का आ गया, 10 रुपए का भी मैंने सुना आ गया। तो अब देखें ज़रा कि अब तो सिक्कों की वैल्यू ही नहीं है। पहले तो सिक्के इतनी वैल्यू रखते थे कि वो आप एक सिक्का लेते थे, आपके पेरेंट्स आपको देते थे, आप कहीं ख़रीदने कुछ जाते थे, वो 8 आने का भी काफ़ी चीज़ें आ जाती थी, 4 आने की भी आती थी। अब तो भाई आप किसी फ़कीर ਨੂੰ भी 5 रुपए दवो तो वो भी ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ ਘੂਰ के देखदा है कि भैया ਤੁਸੀਂ मेरे ते जुल्म की कीता, मैंने 5 रुपए दिते ने। यकीन माने, कभी ऐसा हो ना कि आप किसी फकीर खुले ना हो तो आप चले 5 रुपए दे दें तो वो बड़ी आपको गुस्से के साथ देखता है कि भाई एक ही तो की, तब 5 रुपए मैंने देते। तो अब तो ये ज़माना आ गया है। हमें तो एक आना मिलता था, हम इतने खुश हो जाते थे कि एक आना मिल गया भाई। हमारे अब्बू ऐसे ज़्यादातर हमें ना 4 आने देते होते थे कि जाके हम जैसे खड़े होते थे, उनका एक ख़ास अंदाज था कि हम जो पैसे इस तरह करके मांगने होने से अब्बू जी, बस आगे से लफ्ज़ नहीं हमने बोलना। और पहले हाथ देख के अब्बू समझ जाते सन कि भई ये पैसे मंगण आए ने, होर इन्हां दा कोई मकसद नहीं। तो फिर अब्बू जो है ना, उनकी एक ख़ास एक मुस्कुराहट थी, तो वो फिर हंसते थे। तो फिर वो कहते थे अच्छा, फिर उनकी पैंट टंगी होती थी, हम लेकिन हमारी कभी ज़रूरत नहीं होती थी कि हम जहाँ हमें, हालांकि बाथरूम में सामने अब्बू की पैंट टंगी होती थी, उसमें पैसे होते थे, लेकिन कभी ऐसा नहीं होता था कि हमने अब्बू की पैंट को हाथ लगाया हो, हम जाके उसमें से पैसे निकालें। हमें पता भी होता था। वो फिर हम अब्बू से मांगते थे, तो अब्बू फिर उनकी मर्ज़ी होती थी 1 आना दे दें, उनकी मर्ज़ी होती थी 2 आने दे दें, उनकी मर्ज़ी होती थी 4 आने दे दें। तो वो जितने भी देते थे तो वो फिर हम ले लेते थे। कभी कभी होता था ज़िद करते थे, नहीं अब्बू जी 4 आने दे दो अब्बू जी, लेकिन ज़्यादातर अब्बू ना खुद से ही 4 आने दे देते होते थे हमें। तो वो फिर हम ले के बड़े खुश होते थे कि भाई 4 आने मिल गए ने सानू। और कभी कभी खुले नहीं होते थे अब्बू के पास, तो फिर वो 2 आने दे देते थे, 1 आना भी देते, भाई आज मेरे को है नहीं खुले, चलो बस इन्ने लै लो। तो फिर हम फिर भी हम, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਾਦਤਮੰਦੀ ਤੇ ख़त्म ਸੀ ਸਾਡੇ ਤੇ, ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਬਈ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੇ ਦੇ ਰਹੇ हो, ਅਸੀਂ ਇੰਨੇ ही ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ जिन्ने ਤੁਸੀਂ दवोगे। तो फिर हम फजूल नहीं उड़ाते थे, क्योंकि स्कूल में ही जाके वो एक चना चाट खाते थे, उसके अलावा कुछ नहीं ख़रीद के बच्चे खाते थे, ना कुछ इतना होता था, ना कुछ खाते थे। फिर जी वो जब छुट्टी होती थी तो फिर वो जो होता था टन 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 टन, तो फिर वो लाइनें लगती थी, चलो भाई ऐसा ऐसा क्लासों से निकलो। फिर वो निकलते थे, निकल के फिर बच्चियों को मैं एक और भी आपको बात बताऊं। बच्चियां जो है ना वो अ, क्या उसको कहते हैं, एक बड़ी मलमल की जैसे वाइट दुपट्टा, स्कूल में आके वो दुपट्टा तय कर दिया जाता था, बैग में रख दें या कहीं रख दें, क्योंकि बच्चियों का अलग सेक्शन था, तो वो फिर इतना मसला नहीं होता था। लेकिन जो लड़कों का है ना, अलग होता था।